बिटकॉइन हाल ही में 90,000 लेवल से नीचे गिर गया। फियर एंड ग्रीड इंडेक्स अब तेजी से कोलैप्स हो रहे हैं, लेकिन इस पैनिक के नीचे एक बिल्कुल मुख्तलिफ कहानी छुपी हुई है। बड़े क्रिप्टो लेजिस्लेशन पास हो रहे हैं, फेडरल रिजर्व भी अपना ईजिंग मूड ऑन कर चुका है, और ये जो रिटेल लोगों का डर और इंस्टीट्यूशन की एक्सट्रीम बाइंग का जो डिफरेंस है, ये एक बड़ा सवाल उठाता है कि क्या ये अल्टीमेट बाय सिग्नल है या फिर किसी बड़े गिरावट का आगाज। इसलिए आज हम देखेंगे कि सेंटिमेंट असल में मैयर क्या करते हैं, कौन से टूल्स है जो इस वक्त रेड फ्लैश कर रहे हैं, और वो एक चीज जो आपके अंदर का डर और पैनिक को प्रॉफिट में तब्दील करने में मदद करती है, वो क्या चीज है। तो ये सब कुछ जानने के लिए आपको ये वीडियो एंड तक देखनी होगी। लेकिन एक चीज हम आपको गारंटी करते हैं कि अगर आप इस वक्त एक्सट्रीम फियर में हैं, तो हम हो सकता है कि आपको एक्सट्रीम बुलिश में तो ना लगा है, लेकिन आपके इमोशंस को या आपकी ग्रीड एंड फियर जो इमोशन है उसको नॉर्मल करने में जरूर मदद दे सकते हैं। तो मेरा नाम सलीम खान है और आप देख रहे हैं द ब्लॉक इकोनॉमिस्ट। लेकिन सबसे पहले मैं फाइनेंशियल एडवाइजर नहीं हूँ। ये वीडियो सिर्फ एजुकेशनल पर्पस के लिए होता है ताकि आप समझ सके कि क्रिप्टो मार्केट का सेंटिमेंट प्राइस के साथ क्या ताल्लुक है। और अगर आपको ये ठीक लगता है तो प्लीज चैनल को सब्सक्राइब करें, लाइक का बटन क्लिक करें और बिल के आइकन को जरूर क्लिक करें ताकि आप इस तरह के वीडियो मिस ना करें। तो लेट्स स्टार्ट। तो सबसे पहले क्वेश्चन कि मार्केट का ये एक्सट्रीम इमोशनल क्लाइमेट असल में क्या मतलब रखता है। लोग क्रिप्टो मार्केट को बहुत मुश्किल समझते हैं। टोकोनॉमिक्स, स्मार्ट कॉन्ट्रैक्ट्स, मैक्रो पॉलिसी एक्सेट्रा एक्सेट्रा, बहुत सारी चीज़ें अगर आप फॉलो करना शुरू कर दे तो आपको ये कंफ्यूज करेंगे। लेकिन अगर आप शॉर्ट टर्म में प्राइस देखें तो ये सिर्फ दो चीज़ों से चलती है, इंसानी साइकोलॉजी और इंसानी बिलीव। 1700 सेंचुरी में जापानीज राइस मर्चेंट होमना मुनहिसा ने ये पता लगाया इमोशन से चलती है, और वो है फियर एंड ग्रीड, और मार्केट इन्हीं इमोशन के पैटर्न को फॉलो करती है। इसलिए तो आप देख रहे हैं कि टेक्निकल एनालिसिस काम कर रही है, लोग सपोर्ट और रेजिस्टेंस को फॉलो करते हैं। ये असल में इंसानी इमोशन का टाइम के साथ एक रिकॉर्ड होता है, लेकिन इसका एक साइकोलॉजिकल साइड भी है। प्राइस सिर्फ नंबर नहीं होता, ये लोगों का बिलीव और रिफ्लेक्शन को रिफ्लेक्ट करता है। वैल्यू ऑब्जेक्टिव नहीं होती, ये सब्जेक्टिव होती है। हर ट्रेडर अपने इंडिकेटर, अपने बिलीव और अपने परसेप्शन से ट्रेड करता है, और इसीलिए वॉरेन बफेट का ये मशहूर जुमला यहाँ बहुत फिट आता है कि बी ग्रेडी व्हेन अदर आर फेयरफुल एंड फेयरफुल व्हेन अदर आर ग्रेडी। सुनने में ये जुमला बहुत आसान लगता है, लेकिन करने में उतना ही मुश्किल है। इसलिए तो 80% रिटेल इन्वेस्टर हर साइकिल में पैसा गवा देता है, क्योंकि वो इमोशन से ट्रेड करते हैं, ना कि रियल डेटा के ऊपर। और आपको मैं एक और चीज़ बताऊं जो साइंटिफिकली प्रूव हो चुकी है, और वो है कि लॉस होने का दर्द विनिंग की खुशी से दो गुना होती है। और ये एक मैक्रो इकोनॉमिक्स की थ्योरी है जिसे लॉस एवर्जन कहते हैं, और ये प्रूव्ड है कि अगर आप पैसे हार रहे होंगे तो उसका जो दर्द है वो उतनी ही पैसे कमाने की जो खुशी से उससे दोगुना होती है। और ये चीज़ आपके अगेंस्ट वेल जानते हैं, या जो इंस्टीट्यूशनल इन्वेस्टर है उनको पता है, इसीलिए आपको वो हर साइकिल में एक्सप्लॉइट करते हैं और आप हर दफ़ा एक्सप्लॉइट हो जाते हैं। अगर फियर एंड ग्रीड इतना ही इंपॉर्टेंट है तो हम इस वीडियो में आपको समझाएंगे कि फियर एंड ग्रीड इंडेक्स एक्चुअली है क्या। फियर एंड इंडेक्स इस वक्त अगर आप देखें तो 17 पे है, जो शो करता है कि ये एक डीप एक्सट्रीम फियर है। और अगर आप एक मंथ पहले जाएं तो ये 74 पर था, उस वक्त आप ही लोग एक्सट्रीम ग्रीड में थे। तो ये कॉन्फिडेंस इतनी जल्दी कोलैप्स क्यों हुआ और इसकी क्या वजह है? क्योंकि दूसरी साइड पे अगर हम फंडामेंटली देखें तो फंडामेंटल बहुत स्ट्रांग है। फेडरल रिजर्व इस वक्त रेट करने के मूड में है, न सिर्फ रेट करने के मूड में है बल्कि उसने क्वांटिटेटिव टाइटनिंग साइकिल भी खत्म किया और अब क्वांटिटेटिव ईजनिंग पे जा रहा है। मेजर क्रिप्टो लॉस इस वक्त यूएस में पास हो रहे हैं। ऑल्टकॉइन ETF अप्रूवल तकरीबन करीब है, बल्कि लाइन अप है। तो फिर इतना बड़ा पैनिक इस वक्त मार्केट में क्यों है? ये जो इतना बड़ा पैनिक है इसके 3 मेजर रीजन है, और ये एक कोऑर्डिनेटेड मूव है कि ये इस वक्त पैनिक में है। सबसे पहला है इंस्टीट्यूशन
इंस्टीट्यूशन ने इस वक्त प्रॉफिट लेना शुरू कर दिया है। स्पॉट बिटकॉइन ETF से बिलियंस के आउटफ्लो नवंबर में रिकॉर्ड करेंगे और ये वो इंस्टीट्यूशन है जो उसने ये रैली स्टार्ट की और वही लोग इस वक्त प्रॉफिट ले रहे हैं। इसको देखते हुए फिर आए OG होल्डर। OG वो लोग होते हैं जो बिटकॉइन की लार्ज क्वांटिटी को काफ़ी टाइम से होल्ड किए होते हैं। ETF लिक्विडिटी ने उनको क्लीन एग्जिट दिया और ऑन चेन डेटा के मुताबिक इस वक्त OG रोज़ाना 293 मिलियन BTC एक्सचेंज पे बेच रहे हैं। ये एक मैसिव सेलिंग है जो इस वक्त OG कर रहे हैं। और OG ये क्यों कर रहे हैं? क्योंकि वो भी इस पूरे गेम में शामिल है और इस कोऑर्डिनेटेड मूव में इस वक्त जो है ना इंस्टीट्यूशन के साथ वो साथ दे रहे हैं। और इसके बाद फिर आते हैं लिवरेज ट्रेडर। लिवरेज ट्रेडर इन दोनों के एक्शन के नतीजे में लिक्विडेट होते हैं। जब 100K का लेवल टूट गया तो लिक्विडेशन कैस्केड शुरू हो गया और ये प्राइस फोर्स सेलिंग की वजह से नीचे आई। यानी मार्केट फंडामेंटल की वजह से इस वक्त कोलैप्स नहीं कर रहा बल्कि फोर्स सेलिंग की वजह से गिर रहा है। इंस्टीट्यूशन प्लस OG ने गुड न्यूज़ पे भी सेल कर दिया, मतलब जो गुड न्यूज़ आए उस पे भी मार्केट नीचे आया। और इस दौरान रिटेल को पैनिक करना था और रिटेल पैनिक हुए और एक फ्लश आउट शुरू हुआ और अब आप देख रहे हैं कि मार्केट से कंप्लीट रिटेल लोग बाहर निकल चुके हैं और वो इस वक्त एक्सट्रीम फियर में है। तो अब हम जानना चाहेंगे कि फियर इंडेक्स एक्चुअली है क्या, किस चीज़ को ये मैयर करता है जो आपके पास फियर इंडेक्स शो हो रहा है। ये इंडेक्स एक स्नैपशॉट देता है वोलेटिलिटी का, ट्रेडिंग वॉल्यूम, सोशल सेंटिमेंट्स, बिटकॉइन डोमिनेंस और गूगल ट्रेंड का। इन 5 चीज़ों से ये जो मैयर करता है तो ये फियर इन ग्रीड इंडेक्स को मैयर करता है। जब वोलेटिलिटी अप हो, वॉल्यूम डाउन हो और मूड नेगेटिव हो, मीन सेंटिमेंट्स नेगेटिव हो, BTC डोमिनेंस भी बढ़ जाए तो ये इंडेक्स फेयर जोन में चला जाता है। जैसे कि आप अभी इस वक्त देख रहे हैं कि हम 17 पे इस वक्त दिखा रहा है हमें और ये एक्सट्रीम फेयर है। अब गूगल ट्रेंड एक पावरफुल टूल है जिससे ये पता लगता है कि रिटेल वापस आ रहे हैं। जैसे कि अगर आल्ट कॉइन सर्च बढ़ रहे हो गूगल ट्रेंड पे तो ये बताता है कि सीजन ट्रेडर जो है जो ऑलरेडी क्रिप्टो मार्केट में पहले से मौजूद है वो एक्टिव हो रहे हैं। और अगर आप गूगल ट्रेंड पे ये ट्रेंड हो रहा है कि बाय क्रिप्टो तो इसका मतलब है कि न्यू रिटेल लोग आ रहे हैं मार्केट में। तो अब क्वेश्चन इराज होता है कि क्या ये जो सेंटिमेंट्स टूल है ये ट्रस्टेबल है? तो अगर शॉर्ट आंसर में आपको दे दूं तो अगर आप इसको आइसोलेशन में फॉलो करते हैं, सिर्फ इन्हीं चीज़ों को फॉलो करते हैं तो बिल्कुल नहीं, क्योंकि अक्सर न्यू भी यानी टूअर्स ट्रेडर हर साइकिल में आते हैं और सेम स्पीड से गायब हो जाते हैं। इनका डेटा अक्सर मिसलीडिंग होता है। वो तो सर्च तो कर रहे होते हैं लेकिन वो अक्सर बाय नहीं करते। और इसका एक और सबूत ये है कि अगर ये टूल परफेक्ट होते तो इनके जो क्रिएटर है, मतलब जिन्होंने ये क्रिएट की है, वो इस वक्त बिलियनियर होते। तो इसलिए जो रिटेल सेंटिमेंट टूल्स है वो इतना पावरफुल नहीं है जितने ज़्यादा है मैक्रो सेंटिमेंट टूल्स जो इससे ज़्यादा पावरफुल है। और इसमें सबसे पहला है MVRZ स्कोर। ये टूल्स मार्केट वैल्यू को रियलाइज वैल्यू से कंपेयर करता है। मतलब ये है कि एवरेज कास्ट एंड जो लॉन्ग टर्म होल्डर है उनके एवरेज कास्ट से इस वक्त जो करंट प्राइस है उसका डिफरेंस लेता है। अगर ये जी स्कोर लो पे हो तो ये एक्सट्रीम फियर को शो करता है और अगर जी स्कोर हाई पे हो तो ये ग्रीड को शो करता है। हिस्टोरिकली अगर देखा जाए तो टॉप और बॉटम को इसने एक्चुअली प्रेडिक्ट किया है, लेकिन इस साइकिल में टॉप पे जी स्कोर थोड़ा म्यूटेड रहा है। और इसका रीज़न ये है कि इंस्टीट्यूशन इस वक्त क्रिप्टो मार्केट में एंटर हो चुके हैं और इंस्टीट्यूशन ने मार्केट का स्ट्रक्चर बदल दिया है। स्पॉट ETFs और ट्रेजरी फर्म्स डिप्स को मुसलसल बाइंग कर रहे हैं, ना कि फोमो से बल्कि रियल डेटा ट्रेड कर रहे हैं। इसलिए पैराबोलिक रैली कम हो गई है और जी स्कोर इतना ज़्यादा मतलब उसको कैचअप नहीं दे रहा। मतलब प्राइस ऊपर जा रहे हैं लेकिन जी स्कोर थोड़ा साइड वे पे चल रहा है। लेकिन आजकल अगर इस साइकिल में देखा है तो जी स्कोर आपको बॉटम डिटेक्ट करने में ज़्यादा रिलायबल है एज कम्पेयर टू आप इसको अगर टॉप के लिए यूज़ कर रहे हैं। दूसरा इंडिकेटर है 5 साइकिल टॉप। 100 डे EMA जब 350 डे मूविंग एवरेज को क्रॉस करता है तो ये सिग्नल देता है कि इस वक्त मार्केट टॉप पे जा रहा है और वो कन्वर्जेंस अभी हमें थोड़ा बहुत नजर आ रहा है। इसकी एक्यूरेसी भी हिस्ट्री में कमाल की थी। और साइकिल के टॉप अक्सर एक साइकोलॉजिकल इवेंट होते हैं जब लोग 100% ये यकीन कर लेते हैं कि अब इस लेवल से प्राइस ने नीचे नहीं आना, तो तब वो
ٹاپ ہوتا ہے اور تب ہی جو ہے نا ویل یا جو او جی ہے وہ سیل کرتے ہیں اور ریٹیل لوگ پھنس جاتے ہیں. لیکن یہ بھی ضروری نہیں ہے کہ ہر ایسٹ کلاس اس میکرو ٹولز کو فالو کرے. ریسنٹلی کیسپر نے 2022-2023 بیئر مارکیٹ میں بھی 700x دیا تھا جبکہ براڈر سینٹیمنٹ ایکسٹریم بلش تھے. مطلب یہ ہے کہ اسٹرانگ فنڈامنٹل بھی کبھی کبھی میکرو سینٹیمنٹس کو توڑ دیتے ہیں. اور اب ہم بات کریں گے اصلی گیم کی اور وہ ہے لیکوڈیٹی ہنٹنگ. اسمارٹ منی کنسیپٹ یعنی SMC کے مطابق مارکیٹ فیئر کبھی بھی نہیں ہوتا. بینکس، فنڈز، ایکسچینجز یہ سب لوگ ریٹیل کے ایموشن کا فائدہ اٹھاتے ہیں. وہ یہ جانتے ہیں کہ ریٹیل کہاں سٹاپ لاس رکھتا ہے، کہاں وہ فومو کرے گا اور کس جگہ پہ وہ ایکسٹریم فیئر کا شکار ہوگا. پھر وہ الگورتھم سے پرائس کو اس لیکوڈیٹی زون تک پش کرتے ہیں جہاں سے سٹاپ لاس ٹریگر ہو جاتے ہیں اور وہاں سے وہ سستا مال اٹھاتے ہیں کیونکہ ریٹیل لوگ وہاں سیل کر رہے ہوتے ہیں. اور آپ نے ہمیشہ یہ دیکھا ہوگا کہ بلش سینٹیمنٹس اکثر بیرش موو کو کریٹ کرتے ہیں اور بیرش سینٹیمنٹس اکثر بلش موو کو کریٹ کرتے ہیں. اور آپ نے دیکھا ہوگا جب آپ سیل کرتے ہیں تو مارکیٹ اوپر چلا جاتا ہے اور جب آپ بائی کرتے ہیں تو مارکیٹ نیچے آتا ہے. وہ اسی لیے کہ آپ ایموشنلی ٹریڈ کرتے ہیں اور جب آپ ایموشنلی ٹریڈ کرتے ہیں تو جو ویلز ہیں وہ آپ کے ایموشن کے بارے میں کمپلیٹ نالج رکھ رہے ہیں اور آپ کے ہر ڈیسیشن کو وہ فالو کرتے ہیں. تو اس لیے جب بھی آپ ٹریڈ کریں تو کبھی بھی یہ نہ سمجھے کہ میں اس وقت مارکیٹ کو آؤٹ پرفارم کرنے کا میرے پاس اسٹریٹجی آ چکی ہے، بلکہ میں ہمیشہ مارکیٹ آپ کو آؤٹ پرفارم کے بارے میں آپ کو جانتا ہے. اسی لیے کہتے ہیں کہ اسمارٹ منی کنٹریرین ہوتی ہے، مطلب اسمارٹ منی ہمیشہ ڈپ منی کے اگینسٹ ٹریڈ کرتی ہے. اور اسی وجہ سے جو فلیش کریشز یا فلیش پمپ ہوتے ہیں وہ ایموشنلی نہیں ہوتے، وہ ایک میکینیکل یا کوآرڈینیٹڈ موو ہوتے ہیں جیسے کہ ریسنٹلی ہم دیکھ رہے ہیں. اور جیسے ٹرمپ ٹیرپس نیوز کے دوران $1 بلین لیکوڈیٹ ہوئے، یہ ایک ایموشنل ریئیکشن نہیں تھا بلکہ یہ ایک فورس سیلنگ میکینکس تھا، ایک کوآرڈینیٹڈ موو تھا ایکسچینجز کا، اوجیز کا اور ساتھ میں جو اسمارٹ منی ہولڈر تھے انہوں نے جان بوجھ کے یہ مارکیٹ گرایا. اور اگر موو میکینیکل ہو تو پھر ٹیکنیکل انالیسس بھی مس لیڈنگ ہوتا ہے. اسی لیے آپ فیک آؤٹ اور فیک بریک آؤٹ اور فیک فلش آؤٹ آپ دیکھ رہے ہوتے ہیں مارکیٹ میں. اصل میں اس پورے ٹریپ میں ایک اور ٹریپ بھی شامل ہے اور وہ ہے CME گیپ ٹریپ. انسٹیٹیوشن اسپاٹ BTC بائی کرتے ہیں اور CME فیوچر پہ اس کو شارٹ کر دیتے ہیں اور اسی ٹریڈ کو بیس ٹریڈ کہتے ہیں. ویکنڈ پہ چونکہ CME بند ہو جاتا ہے تو اکثر اسپاٹ پرائز ویکنڈ پر ہل جاتا ہے، تو کبھی اوپر چلا جاتا ہے اور کبھی نیچے، اور ان کا ہیج بریک ہو جاتا ہے. اس لیے منڈے کو وہ اس کو ری بیلنس کرتے ہیں اور ہمیشہ یہ جو CME گیپ ہے وہ فل ہوتا ہے اور اس کی پرابیلٹی ہے 70 to 90% کہ 70-90% ٹائم یہ CME گیپ فل ہوتا ہے. اس کا مطلب یہ ہے کہ اگر لیٹ سپوز CME گیپ سے پرائز اوپر چلا گیا ہے تو ڈیفینیٹلی CME گیپ فل ہوگا اور اس کا جو پرابیلٹی ہے وہ 70 to 90% ہے. اور اکثر لوگ یہ CME گیپ کو ٹریڈ کرتے ہیں لیوریج کے ساتھ. تو جو لوگ اس کو لیوریج کے ساتھ ٹریڈ کرتے ہیں تو وہ بھی لیکوڈیشن کا شکار ہو جاتے ہیں کیونکہ وہ انسٹیٹیوشن پھر جانتے ہیں کہ اگر آپ نے ہائیلی لیوریج لیا تو وہ تھوڑا سا اس کو ڈیلے کر دیتے ہیں یا تھوڑا سا اوپر لے کے جاتے ہیں. تو وہ اگر آپ سمجھتے ہیں تو اس کو تھوڑا سا کانشیسلی ٹریڈ کرنا پڑتا ہے. اگر مارکیٹ سائیڈ وے میں ٹریڈ ہو رہا ہے تو آپ کو RSI اور بولنجر بینڈ زیادہ کام آتے ہیں. چوپی مارکیٹ میں سینٹیمنٹس بیکار ہوتے ہیں، وہاں پہ کوئی سینٹیمنٹ نہیں ہوتے. ایکسٹریم پوائنٹ پہ ٹریڈ کرنا ہی بہتر ہوتا ہے اور وہ آپ کو ٹیکنیکلی جو آپ کے بولنجر بینڈ یا RSI ہے وہ ایزیلی پریڈکٹ کر سکتے ہیں. تو اس لیے جب بھی مارکیٹ سائیڈ وے میں ہو تو پھر آپ کو RSI اور بولنجر بینڈ اور اس طرح کے ٹیکنیکل انالیسس کو آپ کو یوز کرنا چاہیے. لیکن ان سب چیزوں کے باوجود جو سب سے امپورٹنٹ چیز ہے جس کو میں خود پرسنلی فالو کرتا ہوں وہ ہے آپ کا دماغ. آپ کا دماغ کا ٹرین ہونا بہت ضروری ہے. جب تک آپ اپنے دماغ کو ٹرین نہیں کرتے تو اس مارکیٹ میں آپ پیسہ نہیں کما سکتے. یہ میں آپ کو گارنٹی، چاہے جتنے بھی آپ کے پاس ٹیکنیکل انالیسس، چاہے جتنے بھی آپ کے پاس فنڈامنٹل انالیسس ہو. اور اسی لیے آپ دیکھ رہے ہیں کہ 80% ریٹیل پیسہ ایموشن کی وجہ سے گوا دیتا ہے، نہ کہ اس کی ٹیکنیکل یا فنڈامنٹل نالج کی کوئی کمی ہوتی ہے، بلکہ وہ ایموشنلی جب ٹریڈ کرتے ہیں تب وہ پیسہ ہارتے ہیں. اور اس کی بڑا وجہ یہ بھی ہے کہ لوگ سم ٹائم پرافٹ بھی نہیں لیتے ہیں جب مارکیٹ
اوپر جا رہا ہوں اور اس لیے بھی نقصان کر سکتے ہیں کیونکہ وہ اینکرنگ بائس اور لاس ایورژن جیسے ایموشن کا شکار ہوتے ہیں اور ان کو اس وقت وہی ڈرائیو کر رہے ہوتے ہیں، تو تب وہ اس مارکیٹ میں ٹریپ کا شکار ہو جاتے ہیں۔ اب ان سب کا سلوشن کیا ہے؟ سلوشن دو چیزوں میں ہے، مائنڈفلنس اور ٹریڈ آن نیسیسٹی ناٹ آن ایموشن میں۔ تو سب سے پہلے ہم ڈسکس کرتے ہیں مائنڈفلنس۔ جب بھی آپ ٹریڈ ایگزیکیوٹ کریں تو آپ اپنے آپ سے یہ 3 کویسچن ضرور پوچھیں۔ سب سے پہلا کویسچن کہ کیا یہ ٹریڈ میرے پلان کے مطابق ہے یا میں گریڈ اینڈ فیئر کا شکار ہوں؟ تو اگر آپ کا یہ پلان کے مطابق نہیں ہے اور آپ گریڈ اینڈ فیئر سے ڈرائیو کرتے تو ڈیفینیٹلی آپ اس میں لاس کریں گے۔ دوسرا کویسچن کہ اگر آپ اپنے آپ سے پوچھیں کہ اگر میرے پاس یہ کائن نہ ہوتا تو پھر بھی کیا یہ کائن میں اس وقت خرید رہا ہوتا؟ تیسرا کویسچن جو سب سے امپورٹنٹ ہے کہ اگر آپ سے کوئی مشورہ مانگے تو کیا آپ ان کو یہ مشورہ دیں گے جو اس وقت آپ کر رہے ہیں؟ اگر آپ اس 3 کویسچنس کا آپ تھوڑی سی اپنے نروس سسٹم کو ریسیٹ کر دیں اور تھوڑا سا سانس لے اور ان 3 کویسچنس کا آپ اپنے آپ سے کویسچن پوچھیں اور آنسر کریں تو آپ اپنے گریڈ اینڈ فیئر ایموشن کو ریسیٹ کر سکتے ہیں اور آپ کو پتہ لگ جائے گا کہ میں کیا غلطی کر رہا ہوں۔ دوسرا ہے ٹریڈ بیسڈ آن نیسیسٹی ناٹ آن ایموشن۔ لیٹ سپوز اگر آپ کو 15,000 روپے چاہیے اور اس وقت آپ کی پورٹ فولیو 50,000 روپیز کی پرافٹ میں ہے تو آپ اسی وقت 15,000 سیل کر دیں اور اس مارکیٹ سے نکالیں، نہ کہ آپ ویٹ کر رہے ہوں گے کہ نہیں یہ 500 پہ جائے گا 600 پہ جائے گا، راؤنڈ نمبر کو آپ ویٹ کر رہے ہوں گے، کیونکہ اگر آپ کو ایک چیز چاہیے اور آپ نکال لیتے تو یہ بھی آپ کے ایموشنز کو ریسیٹ کر دیتا ہے اور آپ ایک ڈیٹا بیس ٹریڈ میں آپ آ جاتے ہیں۔ اس وقت اگر ہم بات کریں سائیکل ٹاپ کی تو بٹ کائن کے لیے بہتر یہ ہوتا ہے کہ اگر کوئی لوگ بٹ کائن میں نیچے سے بیٹھے ہوئے تو وہ تھوڑا کر کے پرافٹ لے سکتے ہیں، لیکن آلٹ کائن اس وقت اسکیل آؤٹ اسٹریٹجی نہیں فالو کر رہے ہیں، مطلب زیادہ تر آلٹ کائن سائیکل اینڈ سے پہلے ہی باؤنس ضرور ہے، تو تھوڑا سا اس میں ابھی وہ ایک باقی ہے بول رن۔ اور ایتھیریم اور سول جیسے کائن کے لیے اس وقت جو ٹارگٹ جو میں نے رکھا ہے وہ 7,000 سے 8,000 ہے ایتھیریم کے لیے، اور سول کے لیے میں نے 800 سے 900 کا ٹارگٹ رکھا ہوا، کیونکہ جو ریٹیل ہوتے ہیں وہ راؤنڈ فگر کو فالو کرتے ہیں، مطلب انہوں نے ابھی مختلف ایتھیریم کے لیے 10,000 رکھا ہوگا اور سول کے لیے 1,000 ہوگا، اور ویل وہاں ان لوگوں کو وہی ٹارگٹ بیس پہ لیکوڈیٹ کرتے ہیں اور اس سے اس کا فائدہ اٹھاتے ہیں۔ تو اگر اب ان سب کچھ ہم کنکلوڈ کریں تو 2025 کا بل رن ابھی ختم نہیں ہوا، لیکن ایک بہت نازک موڑ پہ ضرور ہے۔ سب کچھ اب انسٹیٹیوشن لیکوڈیٹی کے انتظار کر رہے ہیں اور اس وقت وہ فٹ کا انتظار کر رہے ہیں کہ فٹ کی لیکوڈیٹی انجیکشن کا ویٹ کر رہے ہیں، اور میرے خیال میں اس وقت فٹ کی لیکوڈیٹی انجیکشن بہت ضروری ہے، اور اس پہ ایک کمپلیٹ ویڈیو ہے کہ فٹ کیوں لیکوڈیٹی انجیکٹ کرے گا، اس پہ کائنڈلی آپ وہ ویڈیو کو ضرور دیکھیں تاکہ آپ کی وہ والی چیز بھی کلیئر ہو جائے۔ اور اب ایک آخری بات کہ مارکیٹ میں سب سے بڑا ایج انڈیکیٹر کا نہیں ہے بلکہ آپ کا ڈسپلن اور مائنڈ سیٹ کا ہوتا ہے۔ اسی لیے ہمارا یہ جو چینل ہے اس میں آپ دیکھ رہے ہوں گے کہ میں مسلسل آپ کو ایک برین ٹرین دے رہا ہوں، نہ کہ آپ کو میں مختلف کی کمپلیکس ٹولز میں آپ کو بتا رہا ہوں کہ یہ فالو کرے وہ فالو کرے، کیونکہ جو چیز مجھے ایج دے رہی ہے میں اسی چیز کو، تو آپ کا برین ٹرین ہونا بہت ضروری ہے۔ اس لیے میں نے آپ کے لیے اس پہ ایک فنڈامنٹلی ایک کورس بھی ڈیزائن کیا، اور میں اس بیئر رن میں ایک کمپریہنسو کورس بھی سٹارٹ کروں گا۔ تو آپ اگر اس چینل کو فالو کر چکے ہوں گے تو اگر اس سائیکل میں آپ کا نقصان ہوا ہے تو ڈیفینیٹلی نیکسٹ سائیکل کے لیے آپ ایک پرو ٹریڈر بن سکتے ہیں، لیکن اس کے لیے ضروری ہے کہ آپ اس چینل کا ہر ویڈیو جو بھی ویڈیو میں کرتا ہوں یہ میں بڑے ریسرچ کے ساتھ آپ کے لیے لے کے آتا ہوں، اور مجھے نہیں لگتا کہ اس طرح کا کنٹینٹ آپ کو کوئی دے رہا ہے۔ آپ کو بجائے شارٹ ٹرم کنٹینٹ کے پیچھے بھاگنے کے آپ اپنے آپ کو کام اینڈ کول کریں اور اس چیز کو سمجھنے کی کوشش کریں کہ ایکچولی ہو کیا رہا ہے، ایکچولی یہ مارکیٹ ڈائنامکس کیا ہے، ایکچولی اس میں سب سے بڑا دشمن آپ خود ہی ہوتے ہیں۔ جب تک آپ اپنے مائنڈ کو ٹرین نہیں کریں گے تب تک آپ اس مارکیٹ میں پیسے نہیں کما سکتے، اور یہ اسٹیٹسٹکس ہے کہ 80 سے 90% لوگ پیسے اس مارکیٹ میں ہار رہے ہیں۔ اس کی وجہ یہ نہیں ہے کہ اس کی ٹیکنیکل نالج کمزور ہے یا فنڈامنٹل نالج، اس کی مین وجہ یہ ہے کہ وہ ایموشنلی ٹرین نہیں ہے۔ تو اگر آپ کو یہ ویڈیو اچھی لگی ہے تو لوگوں کے ساتھ شیئر کریں، اور اگر اس وقت ایکسٹریم پیئر میں ہے تو ان کے ساتھ ڈیفینیٹلی شیئر کریں تاکہ ان کا تھوڑا سا حوصلہ بنے اور وہ اس مارکیٹ میں اگر ابھی اس ریلی سے فائدہ اٹھانا چاہتے تو وہ اٹھا لیں۔ تھینک یو سو مچ فار واچنگ۔